अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। एक खातून सुबह सवेरे बगैर मुंह हाथ धोए घर के आम से कपड़े पहने एक बेकरी में गई और अपनी सालगिरह के लिए केक ऑर्डर दिया कि मैं शाम को 4 बजे आकर ले जाऊंगी। शाम को ठीक 4 बजे वही खातून तैयार होकर मेकअप करके बेकरी जा पहुंची और पूछा, क्या केक तैयार हो गया है? आज सुबह ही ऑर्डर किया था। बेकरी वाला, आप वही केक लेने आई हैं ना जिसका ऑर्डर आज सुबह आपकी अम्मी देकर गई थी। जज पठान से, तुम्हारा जुर्म साबित हो गया है, कल तुम्हें फांसी पर लटकाया जाएगा। पठान, वो तो ठीक है लेकिन उतारा कब जाएगा? हम शाम को रक्षा भी चलाता है। जेल में किसी ने पठान से पूछा कि तुमने ऐसी क्या गलती की कि आज तुम जेल में हो? पठान, मैंने बैंक लूटा और पैसे वहीं गिनने बैठ गया। अगर आपकी बेगम आपका कहना नहीं मानती तो इतना गौर से ना सुने, मेरा भी नहीं मानती, इसका कोई हल नहीं। पप्पू को पेपर नहीं आता था, वो पेपर पर हाथ बना रहा था। टीचर, ये क्या कर रहे हो? पप्पू, पेपर बनाने वाले पर लानत भेज रहा हूँ। पठानों पर बेहुदा लतीफे बनाने वालों के लिए इत्लान अर्ज है कि अगर ये पठान ना होते तो रे बैन की ऐनक 80 रुपए में कौन देता? लड़का, आई लव यू। लड़की, सॉरी, मैं किसी और से प्यार करती हूँ। लड़का उदास हो गया, फिर अचानक भागने लगा और बोला, तेरी अम्मी नू दसांगा। लड़की बोली, रुक जा बगैरता, आई लव यू टू। ये जो कोरोना वायरस चाइना में आया ना, ये तो अभी आया और हम तो पहले से पता नहीं क्या क्या कुछ कर रहे हैं। हमारी घर वाली कहती है ये करो ना, वो करो ना, इस तरह करो ना, उस तरह करो ना। अच्छा, जब मैं 19 साल का था तो 25 साल वालों की शादी हो जाती थी। मैं हूं 25 का है तो 19 वाले दी होने लग गई। कोई तो है जो मुसलसल अपनी दुआओं में मांग रहा है, वरना अभी तो मेरी छोटी मोटी मंगनी हो गई होती। शेख दुकानदार से, भाई साहब 1 रुपए का इजी लोड करना। दुकानदार गुस्से से, 1 रुपए के लोड से किसको कॉल करनी है? शेख, कॉल तो किसी को नहीं करनी, बस ऐसे ही पैसे उड़ाने की आदत है। डॉक्टरों से दरख्वास्त है कि जब कोई जज बीमार हो तो इसको दवा देने की बजाय अगली तारीख दे दें, अदालती निजाम ठीक हो जाएगा। पाकिस्तानी लड़कियां दुनिया की वाहिद लड़कियां हैं जिनके बाल गोल्डन, चेहरा सफेद और पांव काले होते हैं। रुखसती के बाद दुल्हा दुल्हन की गाड़ी अभी 10 फुट ही चली थी कि दुल्हन ने चलती गाड़ी का दरवाजा खोला और लहंगा संभालती हुई माँ बाप की तरफ दौड़ी। हर आंख अश्कबार हो गई, हत्ता के मूवी बनाने वाले की आंखों से भी आंसू आ गए। दुल्हन के बाप ने परेशान होकर पूछा, बेटी क्या हुआ? दुल्हन, कुछ नहीं अब्बू, वो मोबाइल चार्जर भूल गई थी। पठान दरिया में गिर गया। डूबते हुए इसके हाथ में एक मछली आ गई। पठान ने मछली को पकड़कर बाहर फेंका और बोला, जाओ तुम अपना जान बचाओ, हमारा अल्लाह मालिक है। 2 पठान जल्दी जल्दी मस्जिद में दाखिल हुए, जल्दी से जूते उतारने लगे, फौरन जाकर सफ में शामिल हो गए। नमाज के बाद पहला पठान दूसरे से कहता कि शुक्र है नमाज नहीं निकली। दूसरा पठान ने जवाब दिया, हाँ यार, अगर वजू के चक्कर में रहते तो नमाज निकल जाती। एक मौलवी जमात करा रहा था, इसका वजू टूट गया लेकिन मौलवी ने नमाज पूरी पढ़ा दी। जब मौलवी ने सलाम फेरा तो पीछे से एक पठान ने बोला, मौलवी साहब मान गया तेरी ड्राइवरी को, पंचर टायर के साथ भी मंजिल मकसूद तक पहुंचा दिया। 2 जट रात को गली में घूम रहे थे। पहला जट, बहुत गर्मी है यार। दूसरा जट, हाँ यार, दिन होता तो कहीं छांव में ही बैठ जाते। इंसानों के साथ साथ आमों को भी पोलियो के कतरे पिलाने चाहिए ताकि वो लंगड़े ना हो। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी। एक मिरासी के घर के सामने कुत्ता मरा पड़ा था। मिरासी ने म्यूनिसिपल कमेटी वालों को फोन किया
میرے گھر کے سامنے کتا مرا پڑا ہے, اٹھا لیں. جواب ملا وہیں دفنا دو. میراثی کو غصہ تو بہت آیا لیکن تحمل سے بولا جی میں دفن کرن لگیا سی, پر کتے دے بچیاں نوں چلا بھی تے کرنی سی نا کہ منہ ویکھ لو پیو دا. ایک آدمی سڑک پر جا رہا تھا کہ اس نے سڑک کی سائڈ پر لوگوں کا ہجوم دیکھا. وہ فوراً بھاگ کر وہاں گیا, لیکن اتنے لوگوں میں اسے اندر گھسنے کی جگہ نہ ملی. وہ بولا وہ پیچھے ہو جاؤ میرا ابا مار گیا, پیچھے ہو جاؤ میرا ابا مار گیا. سب لوگ فوراً ایک طرف ہو گئے. جب اس نے آگے جا کر دیکھا تو گدھا مرا پڑا ہوا تھا. ایک آدمی ڈاکٹر کے پاس گیا اور بولا ڈاکٹر صاحب میری بچی بہت کمزور ہے, بالکل نہیں بڑھ رہی, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ڈاکٹر مینٹل تھا, کہنے لگا تم اس کا نام مہنگائی رکھ دو, دیکھنا خود بخود بڑھنے لگے گی. ایک دوست بھاگا بھاگا دوسرے دوست کے پاس آیا اور اس نے بتایا کہ تیری مرغی نے انڈا دیا ہے. دوسرا دوست بولا تو اس میں اتنی حیرانگی والی کیا بات ہے؟ پہلا دوست بولا اگر اتنی حیرانگی والی بات نہیں تو چل تو انڈا دے کے دکھا. مجھے تو گرمی میں چکر اور الٹی آ گئی تھی. فراز امیدوں نے مشہور کر دیا پپو ماں بننے والا ہے. بیوی آپ کو میری خوبصورتی زیادہ اچھی لگتی ہے یا عقل مندی؟ شوہر مجھے تمہارے یہ مذاق کی عادت بہت اچھی لگتی ہے. ایک میاں بیوی لڑ رہے تھے تو اتنے میں ایک معصوم بچہ ان کے پاس آیا اور کہنے لگا مما پپا آپ کیوں لڑ رہے ہیں؟ ماں نے کہا بیٹا اپنے باپ سے بات نہ کرنا میں تمہیں 2 روپے دوں گی. باپ بولا بیٹا تم اپنی مما سے بات نہ کرنا میں تمہیں 3 روپے دوں گا. کہنے لگا میں آپ دونوں سے بات نہیں کرتا, چلو 5 روپے نکالو. لڑکا چلتے چلتے یوں ہی رک جاتا ہوں میں, بیٹھے بیٹھے کہیں کھو جاتا ہوں میں, کیا یہی پیار ہے, کیا یہی پیار ہے. لڑکی ارے کمینے یہ پیار نہیں کمزوری ہے, جا کر ڈرپ لگوا کہیں مر ہی نہ جائے. لڑکا بغیر شادی کیے چاچو بن سکتا ہے لیکن لڑکی بغیر شادی کیے چاچی نہیں بن سکتی. وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری. فیصلہ آبادی لڑکیوں کی اردو یار ایسے نہ پیکٹ کھولو سارے کھلر جاتے ہیں. جب یورپ میں فوتگی ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں ریسٹ ان پیس اور پاکستانی کہتے ہیں راتی چنگی پلی روٹی کھادی سی. ایک سردار بیچارہ بہت ٹینشن میں رہتا تھا. جب سے ہوش سنبھالا تھا سوچوں میں گم رہتا, انگلیوں پہ کچھ گنتا رہتا. پھر ایک دن اس نے اپنی پریشانی کا اظہار اپنے دوست سے کیا. یار میں یہ سوچ سوچ کر پریشان رہتا ہوں کہ میری بہن کے 2 بھائی ہیں, میرا ایک کیوں ہے. سادہ ترین لطیفہ سناؤں آپ کو, ساس اور داماد کا. ساس داماد سے بولی کیا حال ہے؟ داماد ہماری چھوڑیں, آپ کے گھر تو اب سکون ہے نا. ایک پٹھان سڑک پار کرتے کرتے ٹرک سے ٹکرا گیا. جب ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا کیا آپ کو گاڑی نظر نہیں آئی تھی؟ پٹھان آئی تھی اور اس کے اوپر لکھا تھا تو لنگ جا ساڈی خیر. ایک شیخ صاحب 2 گھنٹے کال پر بات کر کے انتقال کر گئے. موت کی وجہ پتہ چلی کہ پیکج لگانا بھول گئے تھے. عرض کیا ہے یہ شادی نہیں آسان, بس اتنا سمجھ لیجئے ہری مرچ کی کلفی ہے اور چوس کے کھانی ہے. کریلے تو کھائے نہیں جاتے اقبال کے شاہینوں سے, اور میسیجز پر کہتے ہیں فون اٹھاؤ بیبی ورنہ میں زہر کھا لوں گا. پرانے وقتوں میں ایک وکیل صاحب نے ایک یہودی سے کنواں خرید لیا. دوسرے دن بازار میں جا رہے تھے کہ یہودی نے آواز دے کر بلا لیا اور کہا وکیل صاحب میں نے آپ کو کنواں بیچا, اس کا پانی نہیں, اگر آپ نے اس کنویں کا پانی استعمال کیا تو اس کے پیسے دینا. وکیل صاحب نے کہا یار میں تو کل سے خود بہت پریشان ہوں, یہ تم نے کنواں بیچ کر پھنسا دیا, یا تو میرا کنواں خالی کرو یا پانی رکھنے کا کرایہ دیا کرو. باپ جب کوئی بچہ شرارت کرتا ہے تو باپ کا ایک بال سفید ہو جاتا ہے. بیٹا اب پتا چلا دادا جان کے سب بال سفید کیوں ہیں.
वीडियो देखने का शुक्रिया। लाइक कीजिए हमारा पेज NTV उर्दू और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिए।